تو علی वलीउल्लाह उसने पढ़ ली। अब आखिरी दिन उसके वालिद साहब ने भी विलायत अली अलैहिस्सलाम का इकरार कर लिया। अब उसकी ख्वाहिश थी कि जनाजा जो है वो जो वबस्ता अहले बैत वही पढ़ाएं। आपस में इख्तलाफ पैदा हो गया, यहाँ तक कि बटना शुरू हो गए लोग। ये वीडियो इराकी परफ्यूम अबुल फजल के ताउन से पेश की जा रही है, जो कि पाकिस्तान में लॉन्च हो चुका है। बेहतरीन खुशबू है और इसे अबुल फजल इसलिए कहा जाता है क्योंकि हरम हज़रत अब्बास में यही खुशबू इस्तेमाल की जाती है। ऑर्डर करने के लिए व्हाट्सएप नंबर पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन अलैकुम मोमिनीन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज का ये प्रोग्राम एक खसूसी नशिस्त है मौजूदा मुल्की हालात के हवाले से, मौजूदा आलमी हालात के हवाले से। आप जानते हैं कि इस वक्त आलम इस्लाम को सबसे ज़्यादा ज़रूरत वहदत उम्मत की है, शिया सुन्नी इत्तेहाद की है, और तमाम मोतदिल उलमा का यही बयान है। ख्वाह उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से हो, ख्वाह कुम से हो, नजफ़ से हो, अहले सुन्नत का मरकज़ चाहे मिस्र में जामिया अल-अज़हर के उलमा हो, तमाम मोतदिल उलमा ये पैगाम इस वक्त तमाम मुसलमानों को दे रहे हैं कि इत्तेहाद की बेहद ज़रूरत है। उसकी वजह ये है, उसका सबसे बड़ा सबब ये है कि जब ये इत्तेहाद होगा, ये नफ़रतें ख़त्म होंगी, तो जो आलमी तागूती ताकतें हैं उनके मकासद, वो अपने मकासद में, अपने एजेंडों में अपने आप नाकाम हो जाएंगे। इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत हैं किसी तारुफ की मोहताज नहीं, और ज़ाकिर अहले बैत भी हैं, सज्जादा नशीन इमाम बरी सरकार मुक़द्दस काज़मी साहब, बड़ी खिदमात हैं वहदत उम्मत के हवाले से। और एक वाक़या जो कि इनके साथ गुज़िश्ता इन दिनों में पेश आया, जो कि एक बहुत बड़ी मिसाल है शिया सुन्नी इत्तेहाद की, और आप भी यकीनन सुनकर खुश भी होंगे, हैरान भी होंगे। मैं गुजारिश करूँगा कि उस हवाले से भी थोड़ी सी गुफ्तगू करें और वहदत उम्मत के हवाले से ज़रा बयान कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्दो सना है उस रब्बे ज़ुल जलाल की जो इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर का मिस्ताक है, और जिसके कब्ज़ा कुदरत में मेरी और आपकी जान। और सलाम व दुरूद हो खातमन नबीयीन पर, रहमतुल लिल आलमीन पर, जो ताइफ के बाजारों में पत्थर खा के भी दुआएं देते। और मेरा सलाम हो आले अतहार पर, जिनकी तहारत की गवाही कुरान दे रहा है, रब रहमान दे रहा है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबानकुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। और मेरा सलाम हो आपकी उस बात को आगे बढ़ाते हुए, इससे बेहतर और इससे बड़ा पैगाम मेरी नजर में नहीं है जो मैं देने जा रहा हूँ, कि मेरा सलाम हो सहाबा इकराम मुंतजबीन पर, जिन पे खुदा और रसूल बतूल राजी। सुभान अल्लाह, वाह वाह। इस बात पे, इस नुक्ते पे गौर करने की जरूरत, और मैं समझता हूँ कि इस साजिश को खत्म किया जा सकता है इस नुक्ते पे आके कि जिस पे अल्लाह और रसूल राजी हो। हम कौन होते हैं कि वहां पर हम अपना मिजाज पेश करें, अपनी मर्जी शामिल करें, उसकी मर्जी को छोड़ के हम अहले इस्लाम की कहलाएं। और अब आप पूछे नाराज किन से थे? यकीनन नाराज उनसे थे कि जिन्होंने आले रसूल को शहीद किया, जिन्होंने करबला बर्पा की, कातलाने हुसैन अलैहिस्सलाम को अगर हम राजी करने की कोशिश करें जिससे खुदा नाराज है, उनसे खुदा के लिए मैं यही कहूँगा, उसी खुदा के वास्ते राजी होने की कोशिश या करने की कोशिश न करें। आगे बात ये कि सलाम, मैं चूंकि एक फकीर की औलाद हूँ, औलिया अल्लाह पर, जिन्होंने सारी जिंदगी मोहम्मद वाले मोहम्मद की पैरवी में गुजारी। ये बात सोचने और समझने की। याद रखें, जो फकीर मोहम्मद वाले मोहम्मद की पैरवी में नहीं है, जो शरीयत के मुताबिक नहीं है, यकीन कर लीजिए वो मांगने वाला फकीर तो हो सकता है, वो फिक्र करबला की फिक्र रखने वाला फकीर नहीं। जो खुदा और रसूल की जो है वो खूबसूरत शरीयत के ऊपर अमल करने वाला जो फकीर नहीं है, वो हकीकत में फकीर नहीं। और मेरा सलाम उस कारी कुरान पर कि जिसने, यहाँ पे एक पैगाम मैं बहुत अपने सुनने वालों को देना चाहता हूँ। फकीर का पैगाम है कि सलाम उस शहीद पर जिसने सर कटा के नोके नेजा पे कुरान पढ़ के बताया कि हम किसी भी हालत में हम कुरान से जुदा नहीं। जब जिसके हम मानने वाले हैं वो अगर कुरान से जुदा नहीं है, मैं कहता हूं बंदा सोच कि तू कैसा मानने वाला है कि वो सर कटा के कुरान से जुदा नहीं है, तू सर रख के कुरान से जुदा है, तू कैसे मानना वाला? खुदा के लिए अपने बच्चों को कुरान की तालीम दे, कुरान के करीब करें, और यकीन करें तमाम फिरका वारियत यहीं से खत्म हो जाए। इस हवाले से शाह साहब, वो आपने एक बड़ा जबरदस्त, बल्कि वो असल वाकया है, वो क्या वाकया था, जरा वो हमारे नाज़रीन के लिए भी बताएं। अपने मुंह से बताना थोड़ा सा मुझे मायूब लग रहा है, लेकिन वक्त की जरूरत भी है। मैं ये चाहिए कि बरादरी, राना बरादरी है पंजाब में, लाहौर में, पाकिस्तान में बहुत बड़ी बरादरी, राना बरादरी, उनके हाँ जो है वो एक फौतीदगी हो जाती, तो उनका बच्चा जो है वो कुछ अरसा जो है वो सोबत में रहा, मोहब्बत में रहा, अकीदतमंदी में रहा, इरादत में रहा,
تو اس نے ایک وقت آیا کہ وہ اہل البیت کے در سے وابستہ ہو گیا، تو علی ولی اللہ اس نے پڑھ لی۔ اب آخری دن اس کے والد صاحب نے بھی ولایت علی علیہ السلام کا اقرار کر لیا۔ اب اس کی خواہش تھی کہ جنازہ جو ہے وہ جو وابستہ اہل بیت سے وہی پڑھائیں۔ تو اس بات پہ بڑا اختلاف برادری میں پیدا ہو گیا کہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ ظاہر ہے بڑی باتیں مشہور کی ہوئی ہیں جی ہاں، جنازہ پڑھنا، نکاح ٹوٹ جاتا ہے اور بہت سارے معاملات۔ یہ میں حیران ہوں کہ پڑھنے کے لیے سیے پڑھے جاتے ہیں اور نکاح پڑھنے کے لیے اس کی تکمیل کے لیے میں حیران ہوں کہ جو یہ ٹوٹ کیسے جاتا ہے، کیسے پتہ چل جاتا ہے ٹوٹ کے۔ بہت ساری، خیر اس پہ بھی، اس موضوع پہ بھی کبھی باتیں ہوں گی، لیکن ٹو دی پوائنٹ میں بات کرنے جا رہا ہوں۔ جو آپ نے واقعہ کہا کہ اس نے آپس میں اختلاف پیدا ہو گیا، یہاں تک کہ جو ہے وہ رنجش اتنی بڑھ گئی کہ جو ہے وہ بٹنا شروع ہو گئے لوگ۔ تو پھر جو یعنی وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ نہیں پڑھنے دینا اور وہ کیسے پڑھوانا ہے، وہ بچہ کہہ رہا ہے میں نے پڑھوانا۔ تو میں نے خیر اس سے کہا کہ اچھا بھی جس طرح جنازہ تو دعا ہوتی ہے بیٹے اپنا، کہتا نہیں جی میں نے پیر صاحب کہا ہے کہ میرے پیر صاحب پڑھائیں۔ تو میں نے کہا، کہتا جی آپ کے اوپر سب کا اتفاق ہو گیا، اور میں اس بات پہ بھائی آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں، اگر ان میں سے کوئی دیکھ رہا ہے یا سن رہا ہے، میں انتہائی ممنون ہوں کہ ان لوگوں نے کہا کہ اگر پیر صاحب جنازہ پڑھائیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ بہت بڑی بات، میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی بڑی بات۔ خیر جیسے میں گیا تو اختلاف اس قدر تھا کہ آگے مولانا صاحب کھڑے ہیں دوسرے مسئلے کی۔ جی جیسے میں گیا ہوں ان کا بڑا پن ہے کہ وہ اپنی جگہ سے ہٹے اور ان کا پیر صاحب آپ تشریف لائیں۔ واہ بھائی کیا کہنا۔ اور میں نے خیر اتفاق ایسا کہ وہاں پہ ان میں سے آپ جانتے ہوں کہ پیر علمدار شاہ صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے، آپ ان سے بھی اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ وہ ہٹ گئے اور پھر میں نے جنازہ پڑھایا۔ خیر پڑھا تو اور بہت بڑی تعداد، ایک ہوتا ہے نا کہ جنازہ، کیونکہ برادری بہت بڑی ہے، رانا برادری بہت بڑی تعداد، تو اس نے اپنا جو ہے وہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوا، سب لوگوں نے محبت سے بھی دیکھا، پیار سے بھی، اور بعد میں پھر ملاقاتیں بھی ہوئیں، لوگوں سے ملے بھی، پھر تدفین بھی ہوئی، لیکن آپس میں محبت اور پیار اور یگانگت کے ساتھ ہی سارے ہوئے۔ واہ واہ۔ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی کیا وجہ؟ اچھا اس میں ایک بات میں یہ کہہ دوں کہ سید بزرگوار کی شہادت کا آپ سمجھتے ہیں؟ جی یہ اس کے میں بالکل بھی، ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ میری ایک غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو لوگ جانتے ہیں مجھے وہ جانتے ہیں کہ میں دہائیاں جو ہے نا میں نے شیعہ سنی کے درمیان میں گزاری، شیعہ میں بھی سنی میں بھی، بلکہ اگر آپ طاہر القادری صاحب کے پروگرام دیکھیں، شاہ من نورانی صاحب کے پروگرام دیکھیں، اس میں بھی مجھے شمولیت آپ دیکھیں گے۔ طاہر القادری صاحب کے شعر اتقاف جو ہے، اگر اس کو آپ دیکھیں تو اس میں بھی جو ہے وہ میری شامل ہے، میری بڑی ایک معروف ہوئی نعت میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے، مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے، بلکہ اس میں ایک جملہ میں نے کہا تو قادری صاحب نے روک دیا، یہ نیٹ پہ پڑھیے آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، جب میں نے کہا کہ نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ، تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے۔ جب یہ بات کی تو قادری صاحب نے روکا تو کہنے لگے اس کو یوں نہیں بلکہ یوں کہہ کہ نبی کی آل سے الفت نہیں تو جل جاؤ، واہ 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 واہ، تمہارا جلنا ہی بہتر ہے ایسے جینا۔ یعنی ایک جو نا ایک عمر گزری میری آپس میں پیار و محبت کے اتفاق اور اتحاد، شیعہ سنی سب، ایک یہ وجہ تھی، لیکن میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی وجہ سید بزرگوار، سید سردار، میرا جھک کے سلام ہے اس سید کہ جس کی شہادت کے بعد لیکن اس کے اثرات پوری امت مسلمہ پہ جو ہے وہ پڑے۔ بالکل ایسا میں سمجھتا ہوں کہ اس شہادت کا بھی اس قدر اثر تھا کہ لوگوں نے جو ہے وہ کوئی اعتراض نہیں کیا، ورنہ کہیں نہ کہیں جو نا یہ سلسلہ، خیر جہاں پہ وہ کہتے ہیں نا کہ حلقہ ارادت ہو، میں نے جنازے زندگی میں بہت کم پڑھائے، یا کسی نے وصیت کی ہے تو میں نے پڑھایا، اور وصیت کرنے والوں میں ایک دیکھیں آج بھی اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں لوگ، ایک مولانا صدیق ہاشمی صاحب، بہت بڑے عالم دین، کئی کتابوں کے مصنف، ان کی وصیت تھی کہ جب میں مروں تو جنازہ جو ہے وہ پیر صاحب پڑھائیں گے، جی ان کا محبت کا جو انداز۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ میں شکر گزار ہوں اس خدا کا اور اس فقیر کا جس کا نام بری امام ہے، جس کا نام شاہ عبد اللطیف ہے، کہ اس کی نسبت سے بھی لوگ محبت کرتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد سب سے بڑی بات کہ ان دونوں سید بزرگوار کا جو واقعہ ہوا، سید جو بچوں سمیت، اور اس سید نے بتا دیا کہ ہم ابو طالب کی اولاد جو ہے نا، ہم
जिस दौर में भी हैं, हम जिस दौर में भी हैं, जिस दौर में हम मजलूम के साथ, और हर उस मजलूम के साथ उसका अकीदा नहीं देखा गया, मजलूमियत देखी गई। और आप देखिए, मैं यहाँ पे अगर ये खुल के बात करूं कि फलक अहले सुन्नत है, शिया ना होने के बराबर हैं, लेकिन एक शिया ने अपनी जान दे के उन मजलूमों पे ये बता दिया कि रिसालत इमाम ने कहा था कि मुस्लिम जो हो एक जिस्म की मानिंद, यानी इनकी शहादत ही वहदत उम्मत। अल्लाह। और ये साबित हुआ वहां पे। मुझे ये नहीं कि मैं कहता हूं चले एक ठीक है, मेरी एक मेहनत भी जो शामिल होगी सो होगी, लेकिन मैं इसको ज्यादा गुमान नहीं देता, बल्कि मैं कहता हूं कि जो ज्यादा उस सैयद की शहादत के बाद वही इम्कान था कि लोगों के जहन में था, नहीं भाई। और मैंने लोग गवाह हैं, शायद वो क्लिप कहीं पड़ा हुआ हो, मैंने इसी बुजुर्ग के सोयम पे जो अहले सुन्नत की बहुत बड़ी मस्जिद में बहुत बड़ा इज्तिमा, इसमें एक जुमला कहा कि लोगों ने आके मीडिया पे कहा कि हमें तो आज इस सैयद की शहादत ने बताया है कि शिया काफिर नहीं होते। और ये जुमला मैंने इस बुजुर्ग के सोयम पे भी मैंने कहा कि खुदा के वास्ते हाथ बांध के मैंने कि सैयद होने के नाते मैं हाथ जोड़ के कहता हूं, अगर तुम्हें पता चल गया है ना कि शिया काफिर नहीं होते, तो खुदा के लिए अपनी नस्लों को बता के जाना। वाह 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 वाह, बहुत बड़ा पैगाम। अपनी नस्लों को बता के जाना ताकि आइंदा के लिए वो नफरत का बीज खत्म हो, इस बीज को खत्म किया जाए, इस नफरीन को खत्म किया जाए। गौर कीजिए कितनी बड़ी साजिश, कितनी अरसा से हो रही थी, जो सैयद ने एकदम से उस साजिश का चेहरे को बेनकाब कर दिया।